अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में आधी रात को यूथ कांग्रेस के सोशल मीडिया पर धावा। कर्नाटक के इंतखाबी नताइज पर मसरत का इजहार। फ़ोन पर 3 तलाक का दावा झूठा, मुतासिर शख्स की वजाहत। और शाइस्ता परवीन और गुड्डू मुस्लिम के खिलाफ पुलिस की लुकआउट नोटिस। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद की सैबराबाद पुलिस ने पीर की आधी रात को बंजारा हिल्स में वाक़ई यूथ कांग्रेस के सोशल मीडिया वार रूम की तलाशी ली। उस वाक़े पर कांग्रेस के रियासती सदर शिवसेना रेड्डी पुलिस पर बरहम हो गए और इल्ज़ाम आयद किया कि वार रूम पर बगैर किसी इत्तला के छापा मारा। लैपटॉप और कंप्यूटर बिशुमूल अहम डेटा जब्त कर लिया गया। उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के ये ड्रामे कांग्रेस को रोक नहीं सकते। इत्तला दिए बगैर तलाशी लेना गलत हरकत है। क्रिकेटर मोहम्मद सिराज ने हैदराबाद के पास इलाके फिल्म नगर में नया मकान ख़रीदा है। बताया गया है कि पीर की रात मोहम्मद सिराज ने अपने मकान की घरबरानी की। विराट कोहली रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के दिगर खिलाड़ियों के साथ हैदराबाद के फिल्म नगर में मोहम्मद सिराज के नए मकान पहुंचे। आरसीबी की टीम फिलहाल हैदराबाद में है। विराट कोहली, कप्तान डुप्लेसी और केदार जाधव भी इस मौके पर मौजूद थे। आरसीबी के खिलाड़ियों को मोहम्मद सिराज के मकान में दाखिल होते हुए एक वीडियो जारी की गई है जो कि वायरल हो गई। मोहम्मद सिराज के मकान पर कोहली और दिगर टीम के अरकान की मौजूदगी से मुताल्लिक वीडियो में कई खिलाड़ियों को मकान के अंदर जाता हुआ देखा गया है। मोहम्मद सिराज ने उन तमाम के साथ मिलकर डिनर भी किया। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि एक अदाकार के बेटे को झूठे मुकदमे में फंसाने पर सीबीआई एक एनसीबी अफसर के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। जो अफसर उन दहशतगर्दी के झूठे इल्ज़ामात लगाकर मुसलमानों और कबाइलों की ज़िंदगियां बर्बाद करते हैं, उन्हें भी जेल भेजना चाहिए। ऐसे हज़ारों मामले हैं जहां बेगुनाहों को बरसों जेलों में सज़ा दी जाती है और अदालत में तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद पाए जाते हैं। हर बेगुनाह नौजवान की अहमियत यकसा होनी चाहिए। गुज़िश्ता 15 मई 2023 को मुख्तलिफ न्यूज़ पोर्टल्स और अखबारात में एक शख्स की जानिब से अपनी अहलिया को फ़ोन पर 3 तलाक देने के सिलसिले में खबर शाया हुई थी। इस सिलसिले में मुतासर शख्स फजलुर रहमान रहमानी ने अपनी वजाहत पेश करते हुए बैक वक्त 3 तलाक देने के इल्ज़ाम को एकसर मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 5 बरसों से वो अपनी साबिक़ा अहलिया और उनके अहले खाना की जानिब से ज़्यादती बर्दाश्त कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ पहले से ही उनकी साबिक़ा अहलिया इशरत परवीन ने जहेज के नाम पर हिरासा करने का झूठा मुकदमा कर रखा है। लिहाजा अब तकरीबन 5 बरसों की जुल्म ज़्यादती और सिर्फ 2 बेटियों की मोहब्बत में मसालियत की हर मुमकिन कोशिश में नाकामी के बाद उन्होंने अपनी बीवी को एक तलाक रुजई दिया है और रजिस्टर पोस्ट के ज़रिए नोटराइज्ड पेपर उन्हें भेजा, लेकिन उन्होंने कागज़ कबूल करने से इनकार कर दिया और वो कागज़ फिर उनके पास वापस आ गया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि फ़ोन पर साबिक़ा अहलिया से उनकी कोई बातचीत हुई ही नहीं है। शहर हैदराबाद में रोनुमा सड़क हादसे में एक नौजवान जाँ बहक हो गया। तफसीलात के मुताबिक फयाज साकिन मुश्क महल कल रात बजरिए आरटीसी बस शादनगर से हैदराबाद वापस लौटे। वो आरामगढ़ चौराहे पर बस से उतरने के दौरान गिर पड़े और उसी बस के पिछले टायर की जद में आकर हलाक हो गए। फयाज रोजनामा रहनुमाए दक्कन के मुलाजिम बताए गए हैं। पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल के मुर्दाखाने में महफूज करवा दिया। मज़ीद तहकीक़ात जारी हैं। रियासत तेलंगाना के कामारेड्डी से ताल्लुक़ रखने वाली खातून शेख नाजिया बेगम ने नाजायज़ ताल्लुक़ात का इल्ज़ाम आयद करते हुए बदनाम करने पर ख़ुदकुशी की कोशिश की। उस वक्त वो सरकारी हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं क्योंकि वो इस बेबुनियाद इल्ज़ाम को बर्दाश्त ना कर सकी और ख़ुदकुशी की कोशिश की। कामारेड्डी टाउन इस्लामपुरे की शेख नाजिया बेगम ने बताया कि 2 साल कबल शशादुल्ला को उनके शौहर ने घर के कागजात रहन रखते हुए 30 लाख रुपये बतौर क़र्ज़ दिए थे क्योंकि उसकी बेटी की खराबी सेहत से मुतासिर थी। जब रकम की वापसी का मुतालबा किया गया तो उनके खिलाफ इल्ज़ामात आयद करते हुए उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। मुतासरा ने हुक्काम से ख्वाहिश की कि उनकी रकम वापस दिलवाई जाए।
کل ہند مجلس تعمیر ملت کے قائدین نے کرناٹک کے انتخابی نتائج پر خوشی و مسرت کا اظہار کرتے ہوئے اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کو مبارکباد دی ہے، جنہوں نے متحدہ طور پر دانشمندانہ فیصلہ کرتے ہوئے فرقہ پرست حکومت کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا اور یہ ثابت کر دیا کہ مسلم ووٹ اگر متحد ہو جائیں تو حکومت کا تختہ پلٹ سکتے ہیں، اور اگر جس پارٹی کے حق میں بھی ان کے ووٹ استعمال ہوں تو اس پارٹی کی کامیابی کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی طرح ملک کی جن ریاستوں میں جو بھی انتخابات ہوں اس میں مسلم ووٹرز منصوبہ بندی کے ذریعے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرتے ہوئے ووٹ کو تقسیم ہونے سے بچانے میں کامیاب ہو جائیں تو وہ دن دور نہیں کہ ملک کی صورتحال بدل جائے اور فرقہ پرست ذہنیت کی حامل بی جے پی حکومت کا صفایا ہو جائے۔ کرناٹک کے انتخابات میں کچھ دنوں پہلے حجاب اور انتخابی مہم کے دوران مسلم تحفظات کا مسئلے پر بی جے پی کی سیاست سے مسلمان پریشان تھے، جنہوں نے صحیح وقت پر فرقہ پرست قائدین کو جو سبق سکھایا وہ قابل ستائش ہے۔ کرناٹک کے انتخابات میں مسلمانوں نے مسلم تحفظات کی برخاستگی، حجاب پر پابندی، ٹیپو سلطان گو کشی پر امتناع کے علاوہ پاپولر فرنٹ کے نام پر مسلم نوجوانوں کی گرفتاریوں کے پیش نظر جس انداز میں بی جے پی کو شکست سے دوچار کرنے کی حکمت عملی تیار کی وہ بھی لائق تحسین ہے۔ کرناٹک کے مسلمانوں نے ان انتخابی نتائج کے ذریعے ملک کی دیگر ریاستوں کے دلتوں اور مسلمانوں کو جو پیغام دیا وہ مسلمانوں کی سیاسی حیثیت اور ان کے وجود کی برقراری کا احساس ہے، جو کہ زعفرانی ذہنیت کے حامل عناصر کے لیے نوشتہ دیوار ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلم ووٹوں کو تقسیم سے بچانے اور ان کے درست استعمال کی حکمت عملی کو مختلف ریاستوں میں منعقد ہونے والے آئندہ انتخابات میں بھی اپنائیں اور زمینی سطح پر کام کرتے ہوئے مسلم ووٹ کو بادشاہ گر موقف کا حامل بنایا جائے تاکہ مسلم ووٹوں کو تقسیم سے بچانے مدد مل سکے۔ اتر پردیش کے پریاگ راج میں امیش پال قتل کیس معاملے کے تینوں ملزمین شائستہ پروین، گڈو مسلم اور شوٹر صابر کو لک آؤٹ نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق تینوں ملزمین امیش پال کے قتل کے بعد سے فرار ہیں اور اب تک ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا ہے۔ عتیق احمد کی اہلیہ شائستہ پروین کے لیے پہلے 25 اور پھر 50,000 کا انعام کا اعلان کیا گیا، تاہم ان کے بارے میں کوئی معلومات نہیں مل سکی۔ شائستہ پروین کی گرفتاری کے لیے 50,000 روپے جبکہ گڈو مسلم اور صابر کے لیے 5 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کیا گیا ہے۔ پولیس ان تینوں کو مسلسل تلاش کر رہی ہے۔ واضح رہے کہ امیش پال کا اس سال 24 فروری کو پریاگ راج میں قتل کر دیا گیا تھا۔ شائستہ پروین پر اس قتل کیس میں سازش کرنے اور فائرنگ کرنے والوں کو فرار ہونے میں مدد دینے کا الزام ہے، جبکہ گڈو مسلم پر فائرنگ کے تبادلے کے دوران بم پھینکنے اور قتل کا الزام ہے اور صابر پر امیش پال کے قتل کا بھی الزام لگایا گیا ہے۔ پولیس کی تفتیش شروع ہوتے ہی یہ ملزمین روپوش ہو گئے۔ شائستہ پروین جو کہ سابق رکن پارلیمنٹ عتیق احمد کی اہلیہ ہیں، ان کے بیٹے اسد احمد پولیس انکاؤنٹر میں مارے گئے تھے اور ان کے شوہر اور دیور کو 3 افراد نے اس وقت گولیاں مار کر ہلاک کر دیا جب انہیں ہاسپٹل میں میڈیکل چیک اپ کے لیے لایا گیا تھا۔ ان دونوں کے جنازوں میں بھی شائستہ پروین نے شرکت نہیں کی۔ اتر پردیش ٹاسک فورس شائستہ کی تلاش میں تلاشی مہم چلا رہی ہے۔ ہندوستانی کرکٹ کے ماسٹر بلاسٹر سچن تندولکر کے بیٹے ممبئی انڈین کھلاڑی ارجن تندولکر کو کتے نے کاٹ لیا۔ یہ بات ارجن تندولکر نے خود کہی، جس کے نتیجے میں ارجن تندولکر 16 مئی کو لکھنؤ کے خلاف میچ سے باہر ہو گئے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں آدھی رات کو یوتھ کانگریس کے سوشل میڈیا پر دھاوا۔ کرناٹک کے انتخابی نتائج پر مسرت کا اظہار۔ فون پر 3 طلاق کا دعویٰ جھوٹا، متاثر شخص کی وضاحت اور شائستہ پروین اور گڈو مسلم کے خلاف پولیس کی لک آؤٹ نوٹس۔ ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔